सराके चलो ढेर न सही भावे थोली कर, चलो ढेर न सही भावे थोली कर, कुछ प्यार दी गाल भी बोली कर, असा गोमल दे शहजादे हैं सारे नाल सरेकी बोली कर। आज सरेकी अगर ये आदमी का सब सूबा चाहिए उनके वास्ते जदोजहद की जरूरत है। सारे इदारियों को मेरी मौजूदा हुकूमत है उन्हें आके सियासी अखाड़ा बनाए। बहुत सारे लोग सब वक्त दे रहे हैं कि तुसा सिर्फ सराकी वे सराकियां को प्रमोट करो, लेकिन मेरा ये मुद्दा नहीं। अद्धी अद्धी मुनी न सवाई लगी वती है, अब्बा तेरे मुछा ते मलाई लगी वती है। अम्मा मेरी शादी की ते रखे हैं जो वालियां दे पिछू भी भजाई लगी वती है। कल तेरी कुत्ती मेरी पिन्नी को जो चुमा आज उसी पिन्नी ते दवाई लगी वती है। मैं सुना ही दीवार वज़ीर आला साहब को मैं कुछ तकरीर की थी स्टूडेंट यूनियन के हवाले देना कि वज़ीर आला साहब आगे कि मैं स्टूडेंट यूनियन की पाबंदी खत्म कर छोड़िए, तो मैं उनको मशवरा देसा कि कुछ चीज़ें जो रहन पढ़ लिख के आती है। मैं वाइस चांसलर साहब को रिक्वेस्ट करे सा ई तालीमी मैदान इको सियासत का अखाड़ा न बनन दे। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने हजारा हरबा अपनाए, सेमेस्टर ब्रेक कर दी है, पेपर कैंसिल कर दी थे, लेकिन आज ये अवाम, ये सराकी अवाम, ये लोकल अवाम, ये पोजीशन होल्डर्स, ये इंशाअ दा सबूत है कि सारे नाल एसएसएम दे नाल लोग मोहब्बत करें। सारी गरीब अवाम दूते अली अमीन ने 45% जरी टैक्स ले और अपने काले धन को लुकावन वास्ते जेरे दी इनकम ज्यादा हो सी वो धन को 1% टैक्स लग सी। मैं ही जाते खड़ के कल दे असम्बली दे ही काले कानून की मजम्मत करेगा। जिस गैस पे अंडे भी उबाले नहीं जाते उस गैस के बिल हैं कि संभाले नहीं जाते, और सरगर्म है तब तक यहाँ बिजली का इदारा जब तक मेरी धरती से उजाले नहीं जाते। गैरों से ही रहती है हवालात में रौनक, अपने तो कभी जेल में डाले नहीं जाते, और रख छोड़ा है ओवन में अभी मुर्गे मुसल्लम जब तक मेरे घर से मेरे साले नहीं जाते, और ठरकी है खिलाता है पड़ोसन के जो बच्चे, हमसे तो हमारे भी संभाले नहीं जाते। तो मैं के चली जाएगी दिलशाद है वरना ऐसे तो कभी दांत निकाले नहीं जाते। अवार्ड सेरेमनी है, सराइकी टैलेंट अवार्ड सेरेमनी है, उनदे मैं को मदू किया तो मेरे वास्ते एक बड़ी फखर दी गल ये है कि मैं आज जेरे ई हॉल खड़ा ई यूनिवर्सिटी की बुनियाद मेरे पार्टी के बानी चेयरमैन शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो रखे यकम मई 1974 को कि उन्हें साढ़े ई खिते के वास्ते एक तालीमी इदारा बनाया है। असाड़े बिरा तुफैल आखे के प्रोग्राम 5-6 महीना कर जे रहे वो को कुछ थी पी कड़ा मैं मसरूफ से कड़ा है मसरूफ असाड़ी बराबरी थी, लेकिन आज दिन के प्रोग्राम के वास्ते जे रहे मैं स्पेशली आए अपने बिरा के वास्ते अपने सराइकी अपने साढ़े नौजवानों के वास्ते कि उन्होंने जरा अवार्ड सेरेमनी है उनके जे रहे मैं शिरकत करा। सराइकी जेरे साड़ी कौम है वो असा डिठा वजे ये वाहिद इवें सराइकी कौम है, सराइकी ज़बान है कि जेरा पाकिस्तान के चारे सूबे बोली वेंदी है, चाहे वो सिंधी है, चाहे वो पंजाबी है, चाहे खैबर पख्तूनख्वा है, चाहे बलूचिस्तान दी है। मैं हुण भी सुनता पिया हम कि बहु अरसे का सराइकी देवाल नाल अक्सर लोग आते हैं कि साहब वो सारा सराइकी सूबा चाहिए, लेकिन उनके वास्ते इतफाक बड़ा जरूरी है। आज जेल ऐसा पिछले दौर हुकूमत जैसे आज अगर PID के सराइकी डेस्क है
اگر ریڈیو پاکستانی سرائکی ڈیسک کے اگر APP یا PID دا سرائکی ڈیسک کے او میں تو یوسف زگرانی صاحب جیسے ساری حکومت ہی اسی اسلام آباد جو بنائی تھے آج بھی ہو چلتا بھی ہے آج سرائکی اگر یہ آگدین کی اصحاب کو صوبہ چاہیے دے ان دے واسطے جدوجہد کی ضرورت ہے میں سنا ہی دیوار وزیر اعلیٰ صاحب کو میں کچھ تقریریں کی تھیں اسٹوڈنٹ یونین دے حوالے دینا کہ وزیر اعلیٰ صاحب آگے کہ میں اسٹوڈنٹ یونین پابندی ختم کر چھوڑیے تو میں انہوں کو مشورہ دیسا کہ کچھ چیزیں جو رہن پڑھ لکھ کے آندی ہے وہ جو رہے اسمبلی دیوچ قرارداد پاس کرے سے اگر ان دیوچ بھی تو کوئی تکلیف ہے کہ سندھ دیوچ پچھلی حکومت دیوچ اسا اپنے اسٹوڈنٹ یونین دے پابندی ختم کی تھی ہے آج سندھ دیوچ اسٹوڈنٹ یونین دے پابندی کونی انہوں نے جو رہے کاپی پیش کر گنو تو وہ گنو تے اپنے اگر تسا چاندے ہوئے کہ تسا آگ دے ہوئے کہ اسٹوڈنٹ یونین دے دو جوان دی اسٹوڈنٹ دی پابندی ختم تھی مجھے تو وقت اسٹوڈنٹ یونین صوبائی اسمبلی دے وچ ان دی جیری ہے وہ قرارداد پاس کی تھی مجھے یہ شیئیں جے رہن ان شیئیں واسطے ایک اتفاق اتحاد چاہیے ہے اگر میں ایک پاسے سرائکی کو نیواں تے ساڑھے توفیل سے بے پاسے نیوے تے دوچار بے کھڑے تھی وہ بے پاسے نیوے ان دے نال تقسیم تھی دیئے میں سار کر پہلے آکسا کہ اسٹوڈنٹ یونین تے ساڑھے سرائکی جیرے دوست ہیں یہ سارے ایک پلیٹ فارم تے کٹے تھی میں جیلے کٹے تھی سو تواڈی آواز سنی سی جیلے تقسیم تھی سو تواڈی آواز کوئی دے سن سی جیتھے بھی اساڑے سرائکی اساڑے براما دا بیڑیاں دا کوئی بھی ایشو ہو سی تسا میں کو میڈی پارٹی کو تواڈے کو انشاءاللہ اگو پاسو پیچھو نہ پاسو ہر صوبے دی وچ سرائکی بولی ویندی ہے اور سر یہ ماں بولی زبان ہے اور ان دا تحفظ سرائکی مومنٹ دے جیری تنظیم ہے پورے پاکستان وچ سرائکی دے وسیب واسطے سرائکی دے صوبے واسطے جیری جدو جہد شروع کر رکھی ہے انشاءاللہ تعالی میں جیری تھی سارے نوجوان بیٹھن انہوں کو ایک دیوار اسا مبارکباد دے سوں کہ سارا اپنا یہ جیری تواری محنت ہے تواری جدو جہد ہے اپنا حق اتھے رکھ انشاءاللہ تعالی وہ دیوار آوانا لیے اگر خدا نے پاکستان پیپل پارٹی کو موقع دیتا تو توارا سرائکی صوبے دے انشاءاللہ تعالی قیام تھی سی اور ساری سرائکی حکومت دی اپنی پہچان تے حکومت قائم تھی سی اور میں خاص کر گورنر صاحب کو یہ جلسے دی مناسبت نال التجا کرے سا کہ سٹوڈنٹ یونین جرے نونا کو بحال کیتا ونجے اور سٹوڈنٹ یونین دی وچوں نوے جرے ٹیلنٹ ہوندن او لکھ دن اور او آ کے تے اپنے ملک دے لیڈر بن دن سب کو پہلے تا میں گورنر صاحب کو التجا کرے نا چونکہ یہ سارے گمر یونیورسٹی تے سارے صوبے دے یونیورسٹیاں دا چانسلر ان کہ یونین سٹوڈنٹ یونین کو بحال کی توجہ تاکہ سارے نوے نسل دے نوے نوجوان اگو آ کے لیڈر بن سکیں لیکن میں یہ نئی نسل کو امید رکھے نا کہ اپنے ملک دے دفاعی صورتحال کو اپنے ملک دی معاشی حالات اپنے ملک دی ترقی واسطے دن رات چگنی کر کے اپنی تعلیم تے توجہ دے سن اور میں منسٹر شازیہ صاحبہ کو ملا کہ ساری گمر یونیورسٹی دی وچ IT پروگرام دیتا ونجے کیونکہ آج کل دا دور الیکٹرانک دور آ گئے ان دی وچ سائنس اتنی ترقی کریں دی میں دیئے سارے علاقے کو سب کو پہلے تھی ڈپارٹمنٹ کھولا ونجے تاکہ سارے نوے نسل عید ہوتے آ کے تے انٹرنیٹ دوتے دینا دوتے اپنے مستفید تھی میں سنیکیٹ وچ بھی ایسے ممبر سلیکٹ تھیا لیکن اسائی کو کدئی سیاسی اکھاڑا نہیں بنا دیتا میں سارے نظرائن سارے اداریاں کو موجودہ حکومتیں انہیں آ کے سیاسی اکھاڑا بنائے حالانکہ تعلیمی اداریاں دے وچ سیاسی مداخلت نہیں ہونی چاہیے میں وائس چانسلر صاحب کو ریکویسٹ کرے سا کہ یہ تعلیمی میدان یہ کو سیاست اکھاڑا نہ بنن دے بڑی مشکل نال سارے کو کی ساسا ہے پورے لوگ یہ کو مستفید تھی نن اور میں ان کو توقع رکھے نا کہ آئندہ واسطے یہ نوجوان نسل واسطے صرف سوچے نہ کہ کسی سیاسی اکھاڑے کو اکھاڑا بنان دے سارے اتنے ایک موت علی کار ایک فرشتہ بھی لیندے پہن ساری غریب عوام دوتے علی امین نے 45% زری ٹیکس لے حالانکہ سارے دمان دے زمینہ روت کوئی زمینیں اور اپنے کالے دھن کو لکاون واسطے جیرے دی انکم زیادہ ہو سی وہ دھن کو 1% ٹیکس لگ سی میں ہی جہاں تے کھڑ کے کل دے اسمبلی دے ہی
काले कानून की मजम्मत करेगा। बहुत सारे लोग साकू आखते रहन कि तुसा सिर्फ सराकी वे सराकियां को प्रमोट करो, लेकिन मेरा ये मुद्दा नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह सराकिस्तान स्टूडेंट मूवमेंट को शर्फ हासिल है कि 8वां सालाना अजीम सराकिस्तान अपने आप ताब नाल जारी है। ते साकू ये फखर न रखन को महसूस थींदा भी है कि सादे वास्ते बड़े एजाज है कि कैदी सूबे दा गवर्नर खासकर फखरे पख्तूनख्वा जनाब फैसल करीम खान कुंडी साहब दा मैं इंतहाई मशकूर हां। दिल तो इन्हां दे अता गहराइयां कोल उन्हां को भी मुबारकबाद देना। ते मैं आखिर दे उते गवर्नर साहब को रिक्वेस्ट करे सा कि यूनिवर्सिटी दे मसाइल, हॉस्टल दे मसाइल, बसेस दे मसाइल, स्टूडेंट्स दे मसाइल को मद्देनजर रखेंदे हुए खुदारा तुसा गवर्नर के बिके ही वे अल तो को लपाक ने इज्जत दी है। तुसा यूनिवर्सिटी दे बारे सोचो, यूनिवर्सिटी को माली खसारे को कढो, यूनिवर्सिटी दे वास्ते यूनिवर्सिटी को अपने पैरां ते खड़ा करो ताकि ये यूनिवर्सिटी है तो सारे बालां दा मुस्तकबिल है। असा तो पढ़ लिख के ते अपने अपने सीटां ते परजमान थी गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक डायरेक्शन ही लग चुके हैं, लेकिन इन्हां लोगों दा फ्यूचर सब अजीम है। असा अगर ये खर्चा करके 4-5 लाख रुपया ला के देकर प्रोग्राम करेंगे हैं। आखिर दे उते मैं तो सारा दे नजर एक नज़म करे सा कि मुनाफिकत दे मीनार सट्टो ते अज़मतां दा रिवाज बदलो। मुनाफिकत दे मीनार सट्टो ते अज़मतां दा मिजाज बदलो। हकीकतां दे सफर ते निकलो, अकीदतां दा मिजाज बदलो।